रूस ने 2 इलाकों को रियासत तस्लीम किया और वहाँ मौजूद जो नफरी थी जो यूक्रेन के ख़िलाफ़ थी फ़ौजी, उनको उनकी मलेशिया कंसिडर किया है और उनकी हिमायत में रूस वहाँ गया। और रूस ये समझता है कि डोनाबास का इलाका यूक्रेन में ऐसा इलाका है जहाँ पर यूक्रेन की हुकूमत उनकी नस्लकुशी कर रही थी, उनकी हिफाजत के लिए रूस ने वहाँ इन्वेजन की है। लेकिन ताज़ा इत्तला ये है कि जो दारुल हुकूमत है वहाँ भी रूसी अफवाज पहुँच गई हैं और 4 अतराफ़ से ये हमला हुआ है। अब चलते हैं हबीब अकरम साहब के पास दौरे पर बात करने के लिए। हबीब साहब, 1 घंटे की मुलाकात वो फिर ज़ुहराना में बदल गई, 3 घंटे तक जा पहुंची, लेकिन अभी तक कोई जॉइंट स्टेटमेंट देखने को सुनने को नहीं मिल रही। क्या ताज़ा खबर है वज़ीर-ए-आज़म के दौरे रूस के हवाले से? देखिए, इम्कान तो यही है कि कोई जॉइंट स्टेटमेंट शायद जारी ना की जाए, सिवाय इसके कि कोई ऐसे मोहतात लफ्जों पे कि जिसमें खैर सगाली का जिक्र हो, इसके अलावा और कुछ नहीं होगा। उसकी वजह यह है कि जो रशियन वजारत खारजा है और शामी साहब यहाँ पे जो सीनियर जर्नलिस्ट है उनसे भी मेरी बात हुई, जो जाहिर है यहाँ सरकारी शोबे में ज्यादा है जर्नलिज्म, तो वो भी हमें ये बता रहे थे कि हमें ज्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं है पाकिस्तान से कि पाकिस्तान आते ही हमारे साथ हाथ मिलाएगा और कंधे से कंधा मिलाकर यूक्रेन के पे हमारे मौकिफ की तायीद कर देगा। तो लिहाजा ऐसी को बहुत ज्यादा गैर मामूली तवक्कुआत यहाँ से भी नहीं है। अलबत्ता वजीर आजम का यहाँ पर ऐसे मौके पे आ जाना, अगरचे ये दौरा बहुत पहले से प्लान हुआ था, लेकिन सिर्फ उनका आ जाना तो वो साबित कर रहा है यहाँ की वजारत खारजा के ख्याल में कि जनाब बड़े बोल्ड हैं हमारे वजीर आजम यानी इमरान खान साहब, जो ऐसे मौके पर भी उन्होंने अपना दौरा मुलतवी नहीं किया बल्कि वो चले आए और बायलैटरल मामलात को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। तीसरी इससे एक अहम बात है वो ये है जामी साहब और शामी साहब के इस वक्त जो मामला है वो ये है कि यूरोप जो रूस को इंटरनेशनली किसी भी सपोर्ट, खा वो किसी भी शक्ल में हो, खा वो खैर सगाली की शक्ल में हो, खा वो इनडिफरेंट रहने की, गैर जानिबदार रहने की सूरत में हो, तो उस तरह की सपोर्ट भी रूस को चाहिए। तो ऐसे मामलात में हमने देखा है कि जब अब हमारे वजीर आजम यहाँ पे आए हैं तो यहाँ पे रूस ज्यादा गिविंग एंड पे जाना चाह रहा है, वो ज्यादा आगे बढ़ के आउट ऑफ द वे जाके पाकिस्तान की मदद करना चाह रहा है, खासतौर पर एनर्जी के मामले में या जो एक्सपोर्ट यानी पाकिस्तान से होने वाली जो एक्सपोर्ट है उनके लिए को मार्केट खोलने में, इस तरह के मामला जो है वो रूस की तरफ से हमें ज्यादा बेहतर कोऑपरेशन और बेहतर माहौल मिल रहा है। तो आप आज वजीर आजम की मसरूफियात क्या रही हैं? शामी साहब, जो वजीर आजम की प्रैक्टिकली मसरूफियात आज ही शुरू हुई। यानी कल तो शाम को जब वो पहुंचे तो उनका कोरोना टेस्ट हुआ और फिर वहां पे वो उन्होंने कोई बड़ी एक्टिविटी नहीं थी सिवाय इसके गार्ड ऑफ ऑनर के। तो आज सुबह उन्होंने यहाँ पे जो अननोन सोल्जर्स की जो मॉन्यूमेंट है वहां पर अपने फूल चढ़ाए, दूसरी जंग अजीम उसके बाद फिर जी दूसरी जंग अजीम के उसके बाद यहाँ पर जो बाकायदा तौर पे फिर जो सदर के साथ उनकी जो मुलाकात है, यही असल पूरी मसरूफियत की जान है। जब ये मुलाकात खत्म होगी तो उसके बाद फिर जो वजीर आजम की मसरूफियत है वो ये है कि यहाँ के मॉस्को का जो इस्लामिक सेंटर है, जो मस्जिद भी है, वहां पर वो जाएंगे और वहां पर मस्जिद में जाके जाहिर साथ जाएंगे। तो ये जो एक बड़ा सिग्निफिकेंट साहब, ये जो डिप्टी वज़ीर आज़म से मुलाकात थी होटल में, वो अब इस तवील ज़ुहराने की वजह से हो पाएगी या वो मनसूख हो गई है? देखिए, डिप्टी वजीर आजम जो यहाँ पे जो वजीर आजम डिप्टी वजीर आजम बेसिकली एक बा इख्तियार वजीर आजम वजीर को कहते हैं। यानी कोई ऐसा वजीर जो किसी एक शोबे में वो फैसला भी कर, उसे वजीर आजम की रहनुमाई की जरूरत तो हो लेकिन फैसले की जरूरत ना हो, तो उसको डिप्टी वजीर आजम कहते हैं। सीनियर मिनिस्टर कह लीजिए, हमारे पास आए थे जी, आप उसे सीनियर मिनिस्टर कह लीजिए। तो यहाँ पे जो डिप्टी वजीर आजम आए थे दरअसल ये एनर्जी के इंचार्ज थे। तो इस वजह से यानी एनर्जी के मामलात को तय करने में आप इससे अंदाजा कर सकते हैं कि रूस को कितना इंटरेस्ट है एनर्जी के मामलात के ईस्ट वर्ल्ड वो अपनी पाइपलाइंस का रुख कर सके, क्योंकि उसकी सारी पाइपलाइन जो है वो वेस्ट वर्ल्ड। तो अगर ईस्ट वर्ल्ड जाती, जैसे शामी साहब ने कहा कि एक तो चीन बहुत बड़ा बायर हो सकता है, दूसरा जैसे जो काजाकिस्तान का जो पूरा नेटवर्क है गैस का वो भी रूस के साथ मुंसलिक है। इसी तरह जो उज़्बेकिस्तान का जो नेटवर्क है वो भी रूस के साथ। मगर अगर सैंक्शंस लग जाती हैं तो पाकिस्तान के लिए तो फिर मुश्किल हो जाएगा तिजारत करना उस गैस का हसूल जो है। जैसे आपने देखा ईरान के साथ पाइपलाइन का मुआहदा हुआ लेकिन सैंक्शंस की वजह से उसको अमली जामा नहीं पहनाया जा सका। शामी साहब, ये बात अब जो ये इसको मद्देनजर रखा हुआ है पाकिस्तान के पॉलिसी साजों ने भी, जो मुझे ये लगता है मैं जो थोड़ी चेंज महसूस कर रहा हूँ वो ये है कि ओरिजिनली जब हम यहाँ पे आए थे
تو ہمارا خیال یہ تھا کہ وزیر اعظم پاکستان کے ساتھ جو اتنے گزرائے ہیں وہ کچھ اپنے ہم مناسب کے ساتھ، ہم منصبوں کے ساتھ مل کے کچھ ایم او یو سائن کریں گے. لیکن اب مجھے جو یہاں پہ ماحول نظر آ رہا ہے اس میں مجھے ایسا لگتا ہے کہ جو سائننگ کی تقریب ہے شاید وہ اس طرح کی کوئی بڑے پیمانے کی نہ ہو سکے. اس کی وجہ کہ اس وقت اگر ہم کوئی ایم او یو سائن کرتے ہیں تو وہ ہمارے لیے انٹرنیشنلی وہ پرابلم، یہاں بھی ایک ہنگامی صورتحال ہو گئی نا. یہاں بھی میں یہی حساب سے عرض کر رہا تھا حبیب صاحب، یہ دیکھیے یہ اس دورے کی افادیت اپنی جگہ، ہماری آزاد اور خود مختار خارجہ پالیسی اپنی جگہ، دورہ بڑا تاریخی ہے اپنی جگہ، لیکن ایک ملک جس نے ایک دوسرے ملک کے خلاف جنگ کا اعلان کر رکھا ہے، صبح سویرے روسی صدر نے ایک طویل خطاب کیا، وار روم کی صورتحال ہوگی ان کی ہر جگہ میں. تو ایسی صورتحال میں اس دورے کے آپٹکس کیا وہاں پہ آپ کو دکھائی دے رہے ہیں، جبکہ روسی سرکار تو سراپا جنگ ہے یوکرین کے خلاف؟ تو یہ دورہ کہاں نظر آیا آپ کو ان کی میڈیا میں؟ دیکھیں ایک اہم بات یہ ہے کہ ہمیں جو جنگ کے حوالے سے جتنی بھی خبریں ہیں وہ دراصل وہ میڈیا دے رہا ہے جو ہاسٹائل ہے، جو نیٹو کے ساتھ ہے اور نیٹو کے نقطہ نظر کے ساتھ ہے، امریکہ کے نقطہ نظر کے ساتھ ہے، لیکن روس کے نقطہ نظر کے ہاسٹائل ہے. تو لہٰذا تمام تر خبریں جو ہیں وہ ہمیں وہیں سے آ رہی ہیں. لیکن حبیب صاحب اگر آپ روسی میڈیا کی بات کریں، آر ٹی کا ذکر اگر آپ کر لیں تو آر ٹی پہ بھی تو جنگ ہی چل رہی ہے، بیچ میں کچھ لمحوں کے لیے خبر تو چلی دورے کی. جی آر ٹی پہ بھی میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ آر ٹی پہ جب آپ جنگ کو دیکھتے ہیں تو آپ کو جنگ کا ایک مختلف پرسپیکٹو، جی وہ تو روسی پرسپیکٹو بظاہر، وہاں پر لوکل ملیشیا کی، جی وہاں کا لوکل ملیشیا کی بات ہو رہی ہے. تو لہٰذا وہ جسے کہتے ہیں نا کہ سچ جو ہے جنگ شروع ہوتے ہی پہلی کیجوالٹی ہوتا ہے، تو وہ ظاہر ہے ہمیں یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے. تو یہاں پہ تو ماسکو میں جب ہم اس نو ڈاؤٹ اس خبر نے ہمارے وزیر اعظم کا دورہ اوور شیڈو کر دیا ہے، اور پھر اس کے ساتھ ہمیں یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اس ماحول میں ہم بہت زیادہ اسٹرکٹ نوعیت کی بات آگے بڑھائیں گے تو شاید وہ جیسے شامی صاحب نے کہا کہ اس خارجہ پالیسی پہ محیط ہوتی ہے اور یو ٹرن لینا یہاں پہ بہت مشکل ہوتا ہے. آپ نے بہت آہستہ آہستہ نیگوشیٹ کرنا ہوتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ اگر ہم یہ سمجھیں کہ ایک سلسلہ شروع ہوا ہے نیگوشیشنز کا تو وہ تو شروع ہو گیا ہے. اور شاید یہ ایسے موقع پہ وزیر اعظم کا آنا آئندہ کے لیے بھی ہمارا روس کے اوپر ایک احسان سمجھا جائے گا. یہ بہت اہم مربت کہہ لیجیے، احسان کی بجائے یہ بہت اہم نقطہ ہے آپ کا کہ مربت کہہ لیجیے. اور حبیب صاحب یہ بھی دیکھیے نا کہ انہوں نے کیسے ریسیپروکیٹ کیا کہ وہ روسی صدر عموماً ایک بڑے طویل ٹیبل کے ساتھ ملتے ہیں سربراہان مملکت کے ساتھ، کرونا کی وجہ سے یا دیگر معاملات کی وجہ سے ایک لمبی ٹیبل ان کے بیچ ہوتی ہے دوسرے ہیڈ آف اسٹیٹ کے لیے، لیکن وزیر اعظم کے لیے وہ ٹیبل اٹھائی گئی اور بالکل ساتھ ساتھ وہ بٹھائے گئے. ایک اچھا جیسے اسے بھی لیا جا رہا ہے کہ دیکھیں فرق کیا ہے، لیڈر کی اہمیت کیا ہے. پھر گارڈ آف آنر پیش کیا گیا ہے. تو اس طرح کے آپٹکس کو جو حکومتی وزراء ہیں یا حکومتی لوگ گئے ہیں وہ اس کو شامی صاحب نے شامی صاحب نے ایک بڑی انٹرسٹنگ بات کی تھی کہ یہ نسلوں کا معاملہ ہوتا ہے. اور بات یہ ہے کہ اگر آپ دیکھیے کہ سوویت یونین کے بعد جو صدر پوٹن ہے وہ فرسٹ جنریشن ہے جو پولیٹیشینز کی جو ٹاپ پہ پہنچی ہے. اور یہ ان کی پوری کوشش ہے پچھلے 20 سال سے، جب سے یہ اقتدار میں تو خیر کافی طویل عرصے سے، لیکن پچھلے 20 سال سے باقاعدہ طور پہ یہ پاکستان کے ساتھ انگیج کرنا چاہ رہے ہیں. صدر جنرل پرویز مشرف کے دور میں بھی انہوں نے انگیج کیا، آصف علی زرداری نے بھی انگیج کیا. اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ نواز شریف صاحب بھی ایک دفعہ یہاں پہ آئے، اور پھر پاکستان کی ایس سی او میں شمولیت کے اوپر بھی روس نے ہمیں سپورٹ کیا. تو لہٰذا انڈیا میں جو صورتحال بدلی بالخصوص 2006 کے بعد سے کہ 2006 میں انڈیا کی ڈیل ہو گئی سول نیوکلیئر، باقاعدہ اسٹریٹجک پارٹنرز بن گیا انڈیا ویسٹ کا. تو اس کے بعد سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ باقاعدہ طور پہ پاکستان کے اوپر ایک نظر کرم یا پاکستان کے لیے ایک نرم گوشہ یہاں پہ روس میں موجود ہے. یا نظر گرم کہہ لیجیے، ہمیں نظر کرم یا نظر گرم جی. لیکن اب یہ اگین وہ ہمیں بہت ہی احتیاط سے چلنا ہے، بجائے اس کے کہ ہم پہلے سے موجود دوستوں کو ناراض کر بیٹھے نئے دوستوں کے چکر میں. تو ہمیں یہ معاملات بڑے دھیان سے چلانے ہوں گے. بہت شکریہ حبیب اکرم صاحب. یہ بات بہت اہم ہے کہ دورہ اس طرح لیا جانا چاہیے کہ یہ ایک مثبت پیش رفت کا سفارتی تعلقات اچھی بات ہے.